रहीम। सबसे पहले अभी समाअत जारी हैं और जस्टिस साहिबान जो हैं वो पूछ रहे हैं, डॉक्यूमेंट के बारे में भी पूछ रहे हैं कि बुनियादी तौर पे लुब लबाब ये है कि हुकूमत का साइफ़र का केस जो है वो एक रेत का टीला था। ऐसी फजूल में उन्होंने साइफ़र केस बनाया था, इद्दत केस बनाया था और उन्होंने ये तोशाखाना पे केस बनाया हुआ है। टारगेट सिर्फ एक ही था और वो इस्लामाबाद के जस्टिस साहिबान ने, जिनको हम लोग खराज तहसीन पेश करने हैं, उन्होंने वो भांडा फोड़ दिया। उन्होंने लिखा चीफ जस्टिस साहब को और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को कि जुडिशरी को प्रेशराइज़ किया जा रहा है इंटेलिजेंस एजेंसीज़ के एजेंट्स के ज़रिए कि वो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को और प्योशा बीबी को, चौधरी परवेज़ इलाही साहब को, शाह महमूद कुरैशी साहब को, हमारी ख़वातीन जो पाबंद सलासल हैं, मर्द हजरात पाबंद सलासल हैं, हमारे मिलिट्री कोर्ट्स के लोग हैं, 106 कैदी, उनको बेसिकली इन सारों के ख़िलाफ़ जो है वो फ़ैसले ख़िलाफ़ आने चाहिए। लुब लबाब ये है और हर एक का ज़मीर होता है और हम लोग जस्टिस साहिबान को 6 जजेस को खराज तहसीन पेश करते हैं और उसके ऊपर एक बिल्कुल शफाफ मतलब होना चाहिए, इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए और मंतकी अंजाम तक पहुँचना चाहिए। इसके साथ अहम चीज़ ये है कि हमारी पार्टी की पोजीशन थी कि फुल कोर्ट बेंच होना चाहिए था, पर या नहीं है। 7 बेंच भी जो है वो पूरी इन्वेस्टिगेशन करें, हमारी बेहतर होता कि फुल बेंच होता, नंबर 1। नंबर 2 जो है ये भावन नगर इंसिडेंट भी जो है इसको आप लाइटली ना लें, ये कोई हल्की फुल्की बात नहीं है। 2 इंस्टीट्यूशंस जिसमें पुलिस और आर्मी खुद इन्वॉल्व है, उसका बाकायदा चेन ऑफ कमांड में कहीं ना कहीं ब्रेक आई है और लिहाजा ये कल मैं पार्लियामेंट में भी बात की है कि इस पर एक जुडिशल इंक्वायरी होनी चाहिए। 2 महकमों के जो आप उनके ज़िम्मे लगा दें, नहीं, ये बहुत एक अहम चीज़ हुई है, डिसिप्लिन का ब्रेक डाउन हुआ है और ये एक आप समझें कि डिसिप्लिन फोर्स के लिए ये एक बहुत अहम चीज़ होती है और इसका पूरा तदारक होना चाहिए और हम लोग चाहते हैं कि ये मंतकी अंजाम तक ये इन्वेस्टिगेशन पहुँचे। और इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ आप ये देखें कि जो केसेस लगे हुए हैं, जिस तरह मैंने पहले बात की, उनमें तो जान नहीं है। बुशरा बीबी के हवाले से जुमेरात के दिन 6:30 बजे से ले के तकरीबन, बल्कि 6 बजे से ले के ये पिछली जुमेरात को तकरीबन 8:30-9 बजे तक अडयाला जेल के डॉक्टर साहब उधर गए थे उनकी चेकअप के लिए। ऑपरेशन 2.5 घंटे का हो सकता है, चेकअप 2.5 घंटे का मेरे भाई नहीं होता। तो लिहाजा उन टेस्ट के रिज़ल्ट क्या थे वो भी हमें नहीं मालूम। दूसरी अहम चीज़ ये थी कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का और बुशरा बीबी का ये डिमांड ये थी कि उनका चेकअप जब हो तो वो आपके शौकत खानम के डॉक्टर्स के साथ होना चाहिए। ये चीज़ हमें नहीं मालूम, ये चीज़ हमें मंजूर नहीं है और इसको हम लोग कंडेम करते हैं। साफ़ शफाफ तरीके से होना चाहिए और इसीलिए मतलब बुशरा बीबी ने बड़ा क्लियरली कहा है कि जी ये हमें ये चीज़ें मंजूर नहीं है। उनके कमरों में लिसनिंग डिवाइसेस और कैमरास लगाए गए हैं। ये कौन सा वो है, कौन सी शराफत है कि आप कमरों में लिसनिंग डिवाइसेस और कैमरेस फिट कर रहे हैं? ये कोई कंसंट्रेशन कैंप है? यही चीज़ें गस्टापो ने हिटलर के हुकूमत के दौरान यही चीज़ें वो उन्होंने करके देखा था और जर्मनी का हाल उसके बाद देखेगा कि उसका हाल क्या हो गया था, उस मुल्क का तबाह हो गया था। तो हमें खुदारा हमें तबाही के दहानी पर जाके ना खड़ा करें। मुल्क इसका मतलब नहीं है, मुल्क ये चीज़ें बर्दाश्त नहीं कर सकता। हमारी जो जलसे पेशीन में और चमन में हुए थे बड़े कामयाब हुए थे, बलूचिस्तान में हुए थे, जनूबी बलूचिस्तान जाएंगे, अंदरून सिंध जाएंगे, कराची में 27 को है, उसके बाद जनूबी पंजाब, आपके पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में, KP में, हर जगह हम लोग जाएंगे इंशाल्लाह। अवाम वज़ीर आज़म इमरान खान सर, भावल नगर में जो पुलिस को मार पड़ी है, बहुत से लोग उसको जस्टिफाई कर रहे हैं कि पुलिस लोगों के घरों में घुसती है तो उससे ही मार पड़ी है। आपका इस पर क्या मौक़िफ़ है? देखिए, मैं बड़ा अच्छा सवाल है आपका। ख्वाजा आसिफ ने बात की है कि जी पुलिस जो है बग़ैर वारंट के अंदर गई थी तो ये हुआ था। तो मेरा सवाल है ख्वाजा आसिफ से कि भाईजान जो PTI के घरों में, हमारे घरों में, मेरे घर में 17 रेड हुए हैं, तो हर बार पुलिस आके कोई फूलों के बुके के साथ और फ्रेम करके वारंट लेके आती थी? मतलब वो कौन से वारंट के साथ आती थी? इसका ये मतलब हुआ कि जब भी पुलिस फोर्स आए तो आगे से 50-100 आदमी आप अपने गांव के मोहल्ले के मुसल्ला करके खड़ा कर दें और जाके उनकी पिटाई करें तो वो मामला रफा दफा हो जाएगा, वो खुश हो के आपके साथ बातचीत करेंगे। इसका मतलब तो ये हुआ ना, ब्रेक डाउन हो गया, डिसिप्लिन ब्रेक डाउन हुआ। तो लिहाजा आप इंडिविजुअल्स या उसको इंस्टीट्यूशंस को छोड़ें, आप सिस्टम की बात करें। सिस्टम हमारा जो है वो ब्रेक डाउन हुआ है, 2 इंस्टीट्यूशंस का सिस्टम ब्रेक डाउन हुआ है। पुलिस का तो बहुत पहले से ब्रेक डाउन था। लिहाजा इस पे प्रॉपर जुडिशल इंक्वायरी जो है वो वक्त की ज़रूरत है।
اور جو لوگ اس پہ ملوث ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے۔ عمر ایوب صاحب یہ بتائیے گا کہ دوسرا استعفیٰ ہے، ہم نے دیکھا کہ ان ریسنٹ جو ہے کل کور کمانڈر جو ہے منگلا ہے اس کی طرف سے استعفیٰ ہے، اس سے پہلے کا آیا قبل از وقت ریٹائرمنٹ کہیں جو بھی نام دیں، کیا ایسی کوئی مثال ملتی ہے اور کیا واقعی تو ذاتی مصروفیات ایسی ہیں کہ جس کی وجہ سے استعفے دینے پڑ رہے ہیں؟ یہ مجھے نہیں معلوم کہ کیا کن وجوہات کے اوپر استعفیٰ دیا گیا ہے کور کمانڈر صاحب کا یا کسی اور کا آیا ہے، وہ مجھے معلوم نہیں ہے، اس پہ میں کمنٹ اس لیے میں کر نہیں سکتا کیونکہ ان وجوہات کے بارے میں مجھے نہیں پتا، وجوہات سامنے آ جائیں گی تو ضرور۔ سر سپریم کورٹ میں جب فل کورٹ بنا تھا 6 ججز کے بعد، تو آپ مطالبہ کریں گے اس منٹس آف میٹنگز کا فل کورٹ کا سوری بطور اپوزیشن لیڈر؟ آپ کی آواز نہیں آئی بھائی۔ جو سر فل کورٹ بنا تھا 6 ججز کے خط پہ سپریم کورٹ میں، آپ منٹس آف میٹنگ کا مطالبہ کریں گے ایز اے اپوزیشن لیڈر؟ ہم لوگ ضرور چاہیں گے۔ دیکھیں سوابدید سپریم جوڈیشل کونسل کی ہے، جوڈیشل افیئرز میں بحیثیت ایک عام پاکستانی شہری اور لیڈر آف دی اپوزیشن ہماری رائے یہ ہے کہ آپ ضرور فل کورٹ کا کریں، کیونکہ اس پہ آپ کے برادرن ججز جو ہیں، آپ کی بہنیں اور آپ کے بھائی ججز جو ہیں وہ ملوث ہیں، ان کی عزت کے حوالے سے ہم لوگ بات کر رہے ہیں، ان کے وقار کے بارے میں، اور سب سے اہم بات یہ کہ ایک بہت بڑے ستون جوڈیشری کا جہاں سے انصاف ملتا ہے۔ ابھی ہم لوگ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اسی کورٹ کے 6 ججز نے ایک خط لکھا ہے، لہٰذا ان کے وقار کے بارے میں، ان کی انڈیپینڈنس جہاں سے قانون بن سکتا ہے، آپ اور میں ہم لوگ جب یہاں پہ قانون کا دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں عدالت کا، تو ہمیں انصاف چاہیے ہوتا ہے۔ یہاں پہ بیٹھ کے ایجنسیز کے لوگ آ کے، ایجنٹس آ کے ان کو ایک پرچی پہ کہیں کہ جی یہ آپ نے اس طرح کرنا ہے، یہ اس طرح کرنا ہے، میرا خیال ہے ملک یہ اس طرح چل ہی نہیں سکتا۔ عمر ایوب صاحب یہ بتائیے گا کہ پی ٹی آئی پارلیمنٹیرین اور آپ کی جماعت پی ٹی آئی تقریباً ایک آدھ دن کا فرق ہے کہ آپ نے الیکشن کمیشن میں اپنے جو انٹرا پارٹی الیکشن ہے سبمٹ کرایا، لیکن ابھی تک ان کو تو پارٹی نشان بھی مل گیا، انتخابی نشان بھی تسلیم ہو گیا، سب کچھ ہو گیا، آپ کو ابھی تک نہیں ملا، اور 2 دن بعد بلدیاتی ضمنی الیکشن بھی ہونے جا رہے ہیں۔ کیا توقعات ہے الیکشن کمیشن کی اس عمل پر، کیا کہیں گے؟ ان کی ٹینکی میں ایویشن فیول پڑا ہے، ہماری ٹینکی میں ایویشن فیول بدقسمتی سے نہیں ہے، ہم لوگ جو ہیں عام لوگ ہیں، اور آپ کو معلوم ہے ڈر ان کو صرف اور صرف وزیر اعظم عمران خان صاحب سے ہے اور پاکستان تحریک انصاف سے ہے۔ ہمارے لیڈر کو جیل میں ڈالا، سوچا پارٹی ٹوٹ جائے گی، بشرا بی بی کو جیل میں پابند سلاسل کیا، شاہ محمود قریشی صاحب کو، چودھری پرویز الہی صاحب کو، ہماری خواتین کو، ہمارے مردوں کو، ہمارے ورکرز کو، ہمارے گھروں کو مطلب انہوں نے ریڈز کیے، ہمیں رپورٹ ہونا پڑا، ہمارے ورکرز کو مار پیٹ ٹارچر کیا گیا، مار پیٹ بھی نہیں صحیح ٹارچر کیا گیا، فورسڈ انکاؤنٹرز میڈیا پہ، آپ کے میڈیا کے برادران جو ہے بدقسمتی کے ساتھ وہ ان کے ساتھ بیٹھ کے کولیبریشن میں انہوں نے وہ فورسڈ انکاؤنٹرز میڈیا پہ کیے، میڈیا انکاؤنٹرز کیے، پھر بھی الحمدللہ 180 سیٹیں فارم 45 کی بنا پہ آئیں۔ یہ دوسری بات ہے کہ رات کو جرلو پھیرنا پڑا، اور جو 740 تھا تو اس کو 1740 کر دیا، وہ بھی اس طرح نقل انہوں نے کی جس طرح کہ گریڈ دوم کا بچہ بھی نقل نہیں کرتا، اس طرح انہوں نے فارم 47 کے ساتھ کیا، اور جو اپلوڈ کیے تھے فارم 45 الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پہ، وہ 2 بار تو انہوں نے نیچے اس کو اتارنا پڑا۔ یہ ان کے حالات ہیں۔ تو آپ لوگ درخواست نہیں کریں گے فیصلہ جلد جاری کریں؟ آپ کہتے ہیں کہ امریکہ نے آپ کی جو ہے حکومت گرائی تھی، لیکن بلاول بھٹو کہتا ہے کہ بھٹو صاحب جو قبر میں جو ہے حکومتیں بناتے بھی رہے ہیں، گراتے بھی رہے ہیں، آپ اس کے اوپر کیا کہتے ہیں؟ قبر میں جی اللہ معاف، میں کیا کہوں، انہوں نے کہا وہ قبر سے حکومتیں بنا رہے ہیں اور گرا رہے ہیں۔ اللہ خیر کرے، پھر میں بھی اس کا کیا کروں۔ وزیر اعظم کے خواب دے۔ اچھا، تو الیکشن کمیشن میں ڈیمانڈ نہیں کریں گے کہ فیصلہ جو محفوظ کیا ہوا اس محفوظ کو جاری؟ بالکل، آج بھی بیرسٹر گوہر صاحب گئے ہوئے تھے، تو وہ فل فور آنا چاہیے اور ہمارا انتخابی نشان ہمیں ملنا چاہیے۔ سر آگے جا کے سپریم کورٹ میں بڑے اہم کیسز لگنے لگے ہیں، دھاندلی کے خلاف بھی آپ کا وہاں پٹیشن ہے، قاضی فائز صاحب پہ آپ کی ریزرویشنز ہیں، آپ مربع صاحب نے کئی دفعہ کہا ہے کہ وہ استعفے کا مطالبہ کر چکے ہیں خان صاحب کی طرف سے، اب بھی آپ کا وہی سٹانس ہے قاضی فائز صاحب کے حوالے سے کہ وہ آپ کے جو کیسز ہیں اس میں بیٹھنا چاہیے؟ کیسز لگنے دیں، یہ ہمارے لیگل ساتھی جو ہیں وہ اس کے بارے میں بات کریں گے، کیسز لگنے دیں، پھر ہم لوگ دیکھیں گے۔ تھینک یو۔ تھینک یو جی، بہت شکریہ۔